ब्रिगेडियर साहब, मैं डिस्कशन आपसे शुरू करूंगा। मुझे बताएं कि पाकिस्तान आर्मी के चीफ ने तेहरान का दौरा किया, वज़ीर दाखिला कई दिन तक वहाँ रहे, जिनकी वहाँ के हुक्काम के साथ बड़ी सक्सेसफुल मीटिंग्स हुई। आपके ख्याल में फिर इस डिले का क्या रीज़न होगा? देखें, बात ये है कि तकरीबन तमाम चीज़ों पर मुआहदा अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। और फिर हिमाचल जब गए थे तो वो प्रॉपर फाइनल करके दोनों को, अमेरिका को, इजराइल को दिखा के उनको दोबारा भेजा कि जी आप इसको सर्च कर लें, वेट कर लें। और उसके बाद वापस आए। उसके बाद आपने देखा प्रेसिडेंट ने भी कहा यस, एक का दिन में हम फाइनल इसको कर लेते हैं। आई थिंक बेसिकली दे वांट टू बी मोर केयरफुल। और आपको पता है कि स्क्वालिस कितने हैं, जो इजरायली स्क्वालिंग टीम है उनको बहुत तकलीफ है। जानिस टीम जो वहाँ पर अमेरिका में है, वो जो बहुत मॉन्गर्स हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व हैं, जिसकी वजह से शायद वो दे वांट टू बी केयरफुल के कल को ज्यादा ब्लेम ना। बट आई थिंक अदरवाइज मुझे अभी भी यकीन है कि ये जो डोमेस्टिक पब्लिक की कंजम्पशन के लिए ये बातें ऐसी हो रही हैं कि ये भी टाइम लगेगा, हम लिख रहे हैं, सोच रहे हैं। दिस शोज के अपनी पब्लिक को बताने के लिए जी कि हमने अपनी मुआहदा नहीं किया, वर्ड को निटी ग्रिटी पे जाना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं, ऑल सारी चीजें चेक करना चाहते हैं, उसके बाद हम फाइन करेंगे। बट अदरवाइज जनरली तमाम चीजों पे एग्रीमेंट हो चुका है, तभी ये बात ये ज्यादा निकली है। फिर हिमाचल ने यहाँ आके, वो भी यहाँ पर आए और उन्होंने भी आके यहाँ पर वापस आ गए और प्राइम मिनिस्टर ने बात की कि यस वी आर वेरी क्लोज टू मुआहदा करने के लिए, और इससे इस्लामाबाद में ही होगा, ये बात कर दी। और ये देखें, ये डिले अब बहुत मुश्किल है। लड़ाई तो देखें, बी वेरी केयरफुल, क्लियर ना। अमेरिकन पब्लिक चाहती है, दे आर ऑलरेडी अंडर अ बिग प्रेशर ऑफ इन्फ्लेशन, गैस ऑयल प्राइस के लिए। कांग्रेस, सेनेट, दे डोंट वांट, नेटो और यूरोपियन यूनियन, दे डोंट वांट। फॉर फलीजमान ने खुद रिक्वेस्ट की, यूएई ने, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया ने और कतर ने कि जी इसको आप पहले डिले करें, एंड दे नहीं एग्री। फिर बना हम तैयार थे लड़ाई के लिए। उसके बाद हमें ईरान ऑल्सो डजंट वांट इट। सो व्हाट इज द रीजन? आपको इकोनॉमिक कंडीशन, जो हालात हैं, जो इकोनॉमिक डिजास्टर हो चुका है पिछले 70 दिन में, एनर्जी क्राइसिस हो चुके हैं, फूड सिक्योरिटी के क्राइसिस हो चुके हैं, दिस इज वेरी सीरियस। द होल वर्ल्ड डजंट वांट एनी फर्दर एस्केलेशन, नंबर वन। और अगर आप 50-60 दिन और अगर लड़ाई खुदा ना खासा होती है, आप सोचें कि दुनिया की इकोनॉमिक और एनर्जी का क्या हाल है। तो आपके ख्याल में ये जो स्टेटमेंट्स बहुत हैं ये बुरे लोकल हालात होते हैं। कंजम्पशन के लिए हैं? जो This is what I perceive feel, बिल्कुल। ओके, और डील इज और नियर। सेकंड, आप देयर डेफिनेटली डिजायर इज देयर, इज लाइक। और मुझे अभी भी यकीन है कि इससे पहले शायद वो 2-3 चीजों बात हो, एक एक्सटेंशन की बात करेंगे, 60 दिन में बढ़ा दी, और स्टेट ऑफ हरमूज और ब्लॉकेट खत्म कर देंगे नेवल। इससे ये कि एक चल पड़ेगा काम टेम्पररी। और फिर ईद के बाद जब भी हज खत्म होता है, टाइम मिलता है, देन दे कम टू इस्लामाबाद, देन दे माइट सिट डाउन एंड फॉर मेक अ फाइनल declaration, whatever they term it as it is. ओके, डॉक्टर फारूक सलीम साहब, ये बताएं कि जेपी मॉर्गन ने जो बात की है कि जून के आगाज़ से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुल गई, तो जो इस साल एवरेज ऑयल प्राइस है वो $97 पर बैरल के करीब रहेगी। इसकी क्या रीज़न है? क्योंकि जंग से पहले ये $60 की रेंज में थी। और दूसरा ये कि ये जो $97 की एवरेज अगर आती है तो पाकिस्तान पर इसका क्या इम्पैक्ट होगा? जी, जेपी मॉर्गन की जो है वो उसकी अपनी प्रोडिक्शन हो सकती है। उससे बड़ी प्रोडिक्शन जो हम कहते हैं, जिसको कलेक्टिव विजडम, यानी कि इज्तमाही हिकमत जो है, वो ऑयल की जो फ्यूचर मार्केट है वो एक्सप्रेस करती है, वो रिप्रेजेंट करती है। अगर जनवरी 2027 का आप अगर आज एक बैरल खरीदना चाह रहे हैं, तो वो आपको तकरीबन $65 पे इस वक्त फ्यूचर मार्केट में मिल रहा है। मैं जेपी मॉर्गन की जो प्रोटेक्शन है उससे एग्री नहीं करता हूँ, क्योंकि जो फ्यूचर्स की ऑयल मार्केट है वो एक डिफरेंट इशारिया दे रही है। वो ये कह रही है कि तेल की कीमतें जो हैं वो अगले चंद महीनों में बड़ी तेजी से नीचे आ जाएंगी। जिसका इशारा ये है कि आज अगर आदिल अब्बासी साहब एक बैरल तेल का खरीदना चाहें, जिसकी डिलीवरी उनको जनवरी 2027 में होगी, तो वो उनको तकरीबन $65 का जो है वो मिल सकता है। इसकी वजह एक तो मैं ये समझता हूँ कि दोनों ममालिक, चाहे वो ईरान हो चाहे अमेरिका हो, उनके ऊपर बेतहाशा प्रेशर है
کہ اس جنگ کو جلد از جلد کس طرح ختم کرنا ہے۔ ایران کی اگر جو ان کا بینک مرکزی ایران ہے، جو ان کا سینٹرل بینک ہے، جو اس کی رپورٹ اس نے ایرانی پریزیڈنٹ کو بھیجی ہے، اگر اس پہ ایک نظر دوڑا لیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایران کے خزانے میں ڈالرز تقریباً ختم ہو گئے ہیں، اور ان کا اپنا سینٹرل بینک جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ جنگ کچھ ہفتے اور چلتی ہے تو ان کا جو ریٹ آف انفلیشن ہے، جو مہنگائی کی شرح ہے، وہ 80% تک پہنچ جائے گی۔ دوسری طرف ابھی ذکر کیا گیا کہ امریکہ پریشر ہے۔ ایک تو امریکی صدر جو بھی جنگ لڑتا ہے وہ الیکشن کیلنڈر اس کے میز پہ سب سے امپورٹنٹ چیز جو پڑی ہوتی ہے وہ الیکشن کیلنڈر ہے۔ اب ان کے مڈ ٹرم الیکشنز آ رہے ہیں نومبر کے اندر، اور اگلے چند مہینوں میں جنگ سے ساری کا سارا فوکس ہٹا کے امریکن پریزیڈنٹ جو ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے وہ امریکن معیشت کے اوپر لے کے جانا ہے، اور وہ جو تیل کی قیمت ہے جو پمپ میں ملتی ہے، جو پیٹرول پمپ پہ اب $4.5 پہ پہنچ گئی ہے، اس کو کسی طرح نیچے لے کے آنا ہے، ورنہ ریپبلکن پارٹی جو ہے وہ ابھی اگر پروجیکشن دیکھیں تو وہ ہارتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو دونوں حریف جو ہیں وہ بے تحاشا پریشر میں ہیں، اور اس کے نتیجے میں سمجھتا ہوں کہ وہ دونوں جو بڑے مسائل ہیں، ایک ہرموز والا اور دوسرا نیوکلیئر والا، ہرموز والا شاید سیٹل ہو گیا ہے، اور نیوکلیئر جو ہے انہوں نے اگلے 60 دن کا جو ہے وہ ٹائم مانگ لیا ہے، اس کے دوران وہ شاید سیٹل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ جو پروڈکشن کا چیلنج ہے یہ آپ کے خیال میں پورا ہو جائے گا جتنی ریکوائرمنٹ ہوگی یا ڈیمانڈ ہوگی؟ جی، جنگ سے پہلے تیل کی مارکیٹ میں تقریباً 100 ملین بیرل کی ریکوائرمنٹ تھی جو ہم سب لوگ استعمال کرتے ہیں۔ جنگ سے پہلے جو پروڈکشن تھی وہ 104 ملین بیرل کی تھی، جس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 4 ملین بیرل روزانہ کا سرپلس تھا، اور وہ پریشر تھا پرائسز کو نیچے لا رہا تھا۔ جنگ کے نتیجے میں جو اسٹریٹ آف ہرموز ہے وہاں پہ تقریباً 20-21 ملین بیرل تیل جو ہے وہ رک گیا، وہ پھنس گیا۔ لیکن اس کا جو متبادل ہے وہ سعودی عرب نے ایک پیٹرول لائن جو وہاں پہ ان کے اب کیپ ٹرمینل سے شروع ہوتی ہے اور ریڈ سی پوائنٹ پہنچتی ہے، وہ آج کل میں 2 دن پہلے چیک کر رہا تھا، وہ تقریباً 5.5-6 ملین بیرل پہ پہنچ گئے ہیں، جو تیل اسٹریٹ آف ہرموز کو کے متبادل راستے سے نکل جاتا ہے۔ اسی طرح جو ابوظہبی ہے اس کی جو تیل کی پائپ لائن ہے وہ تقریباً 1.5 ملین بیرل جو ہے وہ تیل ٹرانسپورٹ کر رہی ہے اسٹریٹ آف ہرموز سے متبادل راستے میں۔ تو شارٹ ٹرم میں تو شاید تیل کی قیمتیں نیچے نہ آئیں، لیکن جو ابوظہبی کی ڈیسیژن ہے کہ اس نے اوپیک سے نکل گیا ہے اور وہ اپنی تیل کی پروڈکشن 5-5.5 ملین بیرل روزانہ کے لیے جانا چاہتا ہے، تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اگلے چند مہینوں میں ہم دیکھیں گے کہ کچھ تیل کا جو ڈیمانڈ سپلائی کی پوزیشن ہے وہ دوبارہ سے سرپلس میں جانے لگے گی اور قیمتیں پریشر میں آ جائیں گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔